शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हों का ताल्लुक़ अंसार के मशहूर कबीले खजरत की शाख बनु सलमा से था। उन्होंने जब इस्लाम कबूल किया तो उनकी उम्र सिर्फ 18 साल थी। ये निहायत खूबसूरत लंबे कद के नौजवान थे। इनकी आंखें बड़ी मोटी मोटी, चमकते हुए खूबसूरत दांत, सफ़ेद रंग और घुंघरियाले बाल थे। ये सिर्फ ज़ाहरी तौर पर खूबसूरत नहीं बल्कि बातिन के भी निहायत उजले थे। अपनी कौम बनी सलमा के नुमाया अफराद में से थे। निहायत ज़हीनो फ़तीन और रोशन दिमाग के मालिक थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निहायत मोहब्बत करते थे। आपकी मजलिस में बैठे रहते, कुरान सीखते और इसे हिफ्ज़ करते। उन्होंने जल्द ही कुरान करीम हिफ्ज़ कर लिया। ये उन सहाबाए कराम में से थे जिनको मुकम्मल कुरान पाक हिफ्ज़ था। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनसे खूब मोहब्बत फरमाते थे। इनकी ज़िंदगी में एक बड़ा अहम वाक़या रूनमा होता है। इनका घर सनियतुल विदा के क़ुर्बो जवार में था, जहाँ आजकल मस्जिद क़िबलतैन है। वहाँ के लोग मस्जिद नबवी में तमाम नमाज़ों के लिए तो नहीं आ सकते थे, इसलिए बनु सलमा ने वहाँ मस्जिद बना रखी थी। उस मस्जिद के इमाम हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे। एक दिन ये मामूल के मुताबिक लोगों को इशा की नमाज पढ़ाने के लिए खड़े हुए तो सूरह फातिहा के बाद सूरतुल बकरा की तिलावत शुरू कर दी। मुक्तदियों में एक नौजवान भी था जो सारा दिन मेहनत मजदूरी करके आया था। वो सारा दिन बागों और खेतों को पानी पिलाता रहा। जब किरत तवील होती चली गई तो कुछ देर तो उस नौजवान ने सब्र किया और फिर आस्था से सब से बाहर निकल आया। अकेले ही अपनी नमाज पढ़ी, ऊँटनी की नकील पकड़ी और घर को रवाना हो गया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नमाज पढ़ाई तो लोगों ने उन्हें उस नौजवान की हरकत में बताया। ये एक बड़ा मुनफरिद वाक़या था। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहने लगे, ये शख्स मुनाफिक है। अगले रोज़ उस नौजवान को भी मालूम हो गया कि हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने उसे मुनाफिक कहा है। ये शिकायत लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गया। अब देखिए हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आला इखलाक कि ये एक आम सा आदमी था मगर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे कितनी अहमियत देते हैं। उसे हुस्ने इत्तफाक कहिए कि जब ये मस्जिद नबवी में बारगाहे रिसालत माब में पहुंचा तो हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी वहां मौजूद थे। उस नौजवान ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मेहनत मजदूरी करने वाले लोग हैं। अपनी खेतों को सारा दिन पानी देते और शदीद मेहनत करते हैं। माज रजी अल्लाह ताला अन्हो हमें बड़ी लंबी नमाज पढ़ाते हैं। कल इन्होंने नमाज में सूरतुल बकरा पढ़ी। मैं थका हुआ था इसलिए मैंने जमात से अलग होकर नमाज पढ़ ली और घर चला गया। अब उनका ये ख्याल है कि मैं मुनाफिक हूँ। नाज़रीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी तसल्ली से अपने इस सहाबी की गुफ्तगू सुनी और फिर हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनसे आप शदीद मोहब्बत करते थे, उन्हें इरशाद फरमाया, क्या तुम लोगों को फितने में मुब्तला करना चाहते हो? क्या तुम लोगों को फितने में मुब्तला करना चाहते हो? क्या तुम लोगों को फितने में मुब्तला करना चाहते हो? जब तुम लोगों को अमामत कराओ तो छोटी छोटी सूरतें पढ़ा करो। तुम्हारे पीछे नमाज पढ़ने वालों में बड़ी उम्र के लोग, ज़ईफ़ और अस्हाबे हाजत लोग होते हैं, उनका ख्याल रखो। और फिर अंसारी नौजवान से मुखातिब हुए और इरशाद फरमाया, भतीजे ज़रा ये तो बताओ कि जब तुम नमाज अदा करते हो तो क्या करते हो?
اس نے بتایا کہ میں سورہ فاتحہ پڑھتا ہوں، جب میں تشہد میں بیٹھتا ہوں تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور جہنم سے بچنے کے لیے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ پھر اس نوجوان نے بالکل عامیانہ زبان میں کہا، اللہ کی قسم بات یہ ہے کہ میں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی لمبی دعائیں اور اللہ سے سرگوشیاں نہیں کر سکتا۔ ناظرین، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کے لیے کتنے شفیق اور مہربان ہیں، اگر سچ پوچھیں تو مجھ سمیت کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جنہیں لمبی چوڑی دعائیں نہیں آتی۔ ہم عجمی لوگ ہیں، جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو بس اپنی زبان میں جو دعائیں آتی ہیں مانگ لیتے ہیں۔ اب دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کو کہ آپ اس نوجوان انصاری صحابی کو کن الفاظ میں تسلی دیتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، فکر نہ کرو، میں اور معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی طرح ہی دعائیں مانگتے ہیں۔ جب اہل یمن نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ ہمارے ساتھ آپ ایک ایسا آدمی بھیج دیجئے جو صرف امیر ہی نہ ہو بلکہ معلم بھی ہو، تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر مبارک حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پڑی۔ چنانچہ آپ نے ان کو اشارہ کر کے بلایا اور کہا کہ اے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تم یمن چلے جاؤ، تمہاری وہاں ضرورت ہے۔ پھر آپ نے تبلیغ سے متعلق کچھ نصیحتیں فرمائی اور ان کو وہاں کا گورنر مقرر فرما دیا اور کہا کہ اے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، واپسی میں شاید تم مجھ سے نہ مل سکو گے۔ یہ سننا تھا کہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو بہ پڑے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی آنسو شدت محبت کی وجہ سے بہ پڑے۔ پھر جب روانہ ہونے لگے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدل چل رہے تھے اور معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سواری پر تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساتھ ساتھ چل کر نصیحت بلکہ وصیت فرما رہے تھے، اے معاذ، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنا، مشکلات پیدا نہ کرنا، انہیں خوشی و مسرت کا پیغام سنانا، ایسی کوئی بات نہ کرنا جس سے انہیں دین سے نفرت ہو جائے۔ اس سفر کا منظر بھی عجیب تھا کہ محبوب پیدل چل رہے تھے اور محب سوار۔ جی ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدل تھے اور معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پر سوار تھے۔ اس وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنے خوش تھے، اس کا اندازہ اس سے کیا جا سکتا ہے کہ جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اگر مجھے فیصلہ کرنے کے لیے قرآن و سنت میں کوئی چیز نہ ملے تو اپنی رائے سے اتحاد کروں گا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس جواب سے اتنی خوشی ہوئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفیر کو اس چیز کی توفیق دی جس سے اللہ کا رسول راضی ہے۔ پھر اس وقت وہ حالت بھی عجیب تھی کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے معاذ، ہو سکتا ہے آج کے بعد تم مجھ سے پھر نہ مل سکو، شاید واپسی میں تمہارا گزر میری مسجد اور قبر کے پاس ہی سے ہوگا۔ یہ سننا تھا کہ اس عاشق صادق کے پاؤں سے زمین نکل گئی اور زارو قطار رونے لگے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا روئے انور مدینہ منورہ کی طرف پھیر لیا اور یہ ارشاد فرمایا، میرے قریب ترین وہ لوگ ہیں جو متقی ہوں، جہاں بھی ہوں اور جو بھی ہوں۔ چنانچہ یہی ہوا کہ جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
یمن سے واپس آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے پردہ فرما چکے تھے، اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر انور پر حاضر ہو کر رو رہے تھے۔